अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है अवैस करीम और आप देख रहे हैं स्टोरी क्यूज। नाज़रीन, तूफ़ान नूह के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे। अगर नहीं तो पहले हमारी ये वीडियो लाजमी देख लें ताकि आपको तूफ़ान नूह के बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, तूफ़ान नूह में हर चीज़ बहा दी गई थी, सिर्फ वही बचे जिन्हें अल्लाह ने बचाना चाहा। लेकिन सवाल यह है कि तूफ़ान नूह के बाद क्या हुआ? इंसान ने कहां से नई शुरुआत की? वो पहली सरजमीन कौन सी थी जिस पर इंसान ने कदम रखा, और वहां कैसे तामीराती सफर शुरू हुआ? ये कहानी शुरू होती है एक ऐसी सरजमीन से जिसे हम शाम के नाम से जानते हैं। जी हाँ, वही शाम जो अंबिया अलैहिस्सलाम की सरजमीन है, यानी बरकतों की सरजमीन। तूफान नूह के बाद सबसे पहली दीवार होरान में तामीर हुई। इसके बाद दमिश्क ने अपनी बुनियादों को मजबूत किया, और फिर बाबुल जो इल्म और हिकमत का मरकज बना। लेकिन ये सब कुछ एक आम तामीराती सिलसिला नहीं था। ये वही सरजमीन है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान का आखिरी किला कहा था। वही सरजमीन जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले नाजिल होंगे। और ये कहानी सिर्फ तारीख की नहीं, ये मुस्तकबिल की भी एक झलक है। लिहाजा आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे तूफान नूह के बाद के सफ़र पर, कहाँ से इंसानियत की नई तारीख लिखी गई, और जानने की कोशिश करेंगे कि शाम, हुरान और बाबुल का एक दूसरे से क्या गहरा ताल्लुक है। शाम को क्यों क़यामत के वाक़यात का मरकज समझा जाता है। प्यारे दोस्तों, जब तूफान नूह ख़त्म हुआ तो ज़मीन पर दोबारा ज़िंदगी के आसार नमूदार होना शुरू हुए। लेकिन ये वो वक्त था जब ज़मीन मुकम्मल तौर पर वीरान हो चुकी थी। पहाड़ों के अलावा सब कुछ पानी में बह गया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनके साथियों ने एक नई ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया। ज़मीन पर कदम रखने के बाद सबसे बड़ा सवाल ये था कि तामीरात कहाँ से शुरू की जाए। इसके लिए तारीख ने हुरान का इंतखाब किया। ये वो मकाम था जहाँ तूफान नूह के बाद सबसे पहली तामीर की गई। हुरान की दीवारें वो अव्वलीन निशान हैं जिन्होंने इंसान के नए दौर की बुनियाद रखी। इसके बाद दमिश्क, जो आज भी दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है, इंसानी तहजीब का मरकज बनने लगा। दमिश्क क्यों अहम था? क्योंकि ये एक महफूज और रूहानी शहर था। ये वही सरजमीन थी जिस पर कई अंबिया के कदम पड़े। वहाँ की फिजा और ज़मीन को बरकतों का गहवारा समझा गया। फिर तारीख हमें बाबुल की जानिब ले जाती है। बाबुल, जो कि इल्म, ताकत और तहजीब का गहवारा था, इस दौर की अजीम तामीरात में से एक है। तूफान के बाद ये तीनों मकामात ना सिर्फ इंसानी रिहाइश के मराकज़ बने, बल्कि रूहानी तौर पर भी बहुत अहम रहे। हुरान, दमिश्क और बाबुल का ये ताल्लुक हमें बताता है कि इन तीनों जुगों ने तूफान नूह के बाद इंसानियत को एक नई सिमत दी। ये तीनों शहर शाम के गिरदो नवाह में वाक़ हैं, जो इस खित्ते की अहमियत को और भी बढ़ा देते हैं। ये वही जगह हैं जहाँ से दुनिया की तहजीब और रूहानियत ने जन्म लिया। लेकिन शाम का किस्सा यहीं ख़त्म नहीं हो जाता। नाज़रीन, शाम वो सरजमीन है जिसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया की सबसे बरकतों वाली सरजमीन करार दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में शाम का जिक्र एक अहम मुकाम के तौर पर आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाम वो जगह है जहाँ क़यामत से पहले ईमान की रोशनी बाकी रहेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में ही शाम की फतह की खबर दे दी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक दिन ये सरजमीन इस्लाम के ज़ेरे साया आ जाएगी और यहाँ के लोग ईमान के किलों में जमा होंगे। ये पेशगोई इस वक्त एक मौजज़ा लगती थी, क्योंकि शाम रोमी सल्तनत के ज़ेरे तसल्लुत था, जो इस दौर की सबसे बड़ी और मजबूत सल्तनत थी। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के चंद साल बाद खिलाफत सद्दीकी में शाम को फतह करने का सिलसिला शुरू हुआ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इस्लाम के झंडे को शाम की सरजमीन तक पहुंचाने के लिए अपने फ़ौजें रवाना की। इस वक्त शाम में कई अहम जंगें हुईं, जिसमें मुसलमान मुजाहिदीन ने अपनी जानों का नजराना देकर इस बरकतों वाली ज़मीन को आज़ाद करवाया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दौर में ये फतह मुकम्मल हुई। इस्लामी अफ़वाज ने दमिश्क, हमस और दीगर अहम शहरों को फतह किया और शाम पूरी तरह इस्लामी खिलाफत का हिस्सा बना। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और दीगर सहाबा कराम ने इन फतूहात में अहम किरदार अदा किया। शाम के लोगों ने इस्लाम को दिल से कबूल किया और यूं यह खित्ता इस्लामी तहजीब और तमद्दुन का गहवारा बन गया। ये सब कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशगोई का वाज़ेह सबूत था कि शाम एक दिन इस्लाम के ज़ेरे साया होगा। उस वक्त दुनिया हैरत में थी कि किस तरह एक छोटे से गिरोह ने रोमी सल्तनत जैसे एक ताकतवर सल्तनत को शिकस्त दे दी और शाम को बरकतों का गहवारा बना दिया। प्यारे दोस्तों, शाम की सरजमीन को सिर्फ एक जोग्राफियाई खित्ता समझना
اس کی اصل حقیقت سے بہت کم ہے۔ یہ وہ سرزمین ہے جسے قیامت سے پہلے ہونے والے واقعات کا اہم ترین مرکز قرار دیا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں شام کا ذکر قیامت کے دنوں کی کئی نشانیوں کے ساتھ آیا ہے، جو اس کی روحانی اور تاریخی حیثیت کو مزید بڑھا دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ زمین پر تشریف لائیں گے اور ان کا نزول دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی مینار پر ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب دنیا ایک غیر معمولی تبدیلی کے دہانے پر ہوگی۔ صبح کا وقت ہوگا اور فجر کی نماز کے لیے اقامت دی جا چکی ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سفید لباس میں 2 فرشتوں کے ساتھ آسمان سے اتریں گے۔ یہ منظر دنیا کے لیے ایک عظیم یاد دہانی ہوگا کہ اللہ کے وعدے سچے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا خاتمہ کریں گے اور عدل و انصاف کا نظام بحال کریں گے۔ شام خاص طور پر دمشق اس غیر معمولی واقعے کا مرکز ہوگا جو قیامت کے قریب سب سے بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے قریب زمانے میں فتنے ہر طرف پھیل جائیں گے اور دنیا میں ایمان کے باقی رہنے کی جگہ صرف شام ہوگی۔ شام کو ایمان کا قلعہ قرار دیا گیا ہے کیونکہ دنیا جب ظلم و فساد کی لپیٹ میں ہوگی تب یہی سرزمین مسلمانوں کے لیے پناہ گاہ ہوگی۔ یہ وہی سرزمین ہے جہاں حضرت نوح علیہ السلام کے بعد سے انبیاء نے اپنے قدم رکھے اور یہاں ایمان کی روشنی ہمیشہ قائم رہی۔ اس روشنی کے تحفظ کے لیے اللہ نے اس سرزمین کو قیامت کے وقت کے لیے بھی منتخب کیا۔ آج کے دور میں بھی شام کے حالات کو دیکھیں تو واضح ہو جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق دنیا بڑی تبدیلیوں کی طرف بڑھ رہی ہے۔ شام کی موجودہ صورتحال، فتنے اور جنگیں ان تمام تبدیلیوں کا حصہ ہیں جو قیامت سے پہلے رونما ہوں گی۔ یہ سرزمین ان تمام واقعوں کا مرکز ہوگی جو دنیا کے اختتام کی طرف اشارہ کریں گے۔ شام کی سرزمین کو ہمیشہ سے اسلام میں ایک اہم مقام حاصل رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شام کے بارے میں فرمایا کہ یہ وہ سرزمین ہے جہاں ہمیشہ 40 ابدال موجود رہیں گے۔ ابدال وہ نیک لوگ ہیں جو اللہ کی زمین پر عدل و انصاف اور ایمان کو قائم رکھیں گے، اور ان کا وجود اس بات کی گواہی ہے کہ شام کا روحانی نظام برقرار رہے گا، چاہے دنیا میں کتنے ہی فتنے کیوں نہ پھیل جائیں۔ ابدال کا درجہ اولیاء کرام میں بہت اہم ہوتا ہے اور ان کی موجودگی شام کی سرزمین کو ایک اور روحانی مقام عطا کرتی ہے۔ یہ 40 ابدال دنیا میں اللہ کے دین کو سربلند رکھنے کے لیے ہر دور میں موجود رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے پہلے ایک عظیم جنگ کا ذکر کیا ہے جسے ارمجدون یا جنگ عظیم کہا جاتا ہے۔ یہ جنگ بھی شام کی سرزمین پر لڑی جائے گی۔ اس میں دنیا کی 2 بڑی طاقتیں آمنے سامنے ہوں گی۔ مسلمان اور غیر مسلم افواج کے درمیان یہ معرکہ ایسا ہوگا جس کی شدت تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی ہوگی۔ اس جنگ کے دوران شام ایمان والوں کا قلعہ ہوگا۔ یہی وہ مقام ہوگا جہاں حق اور باطل کے دوران آخری فیصلہ کن معرکہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب مسلمانوں کا خیمہ شام کے علاقے الغوطہ میں ہوگا۔ یہ جگہ دمشق کے آس پاس ہے اور اسے قیامت کے قریب ایمان کا مرکز قرار دیا گیا ہے۔ الغوطہ کا ذکر احادیث میں خاص طور پر کیا گیا ہے کیونکہ یہی وہ جگہ ہوگی جہاں مسلمان دجال کے خلاف جنگ کے لیے جمع ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج اگر ہم شام کے حالات پر نظر ڈالیں تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقت کا روپ دھار رہی ہے۔ شام گزشتہ کئی دہائیوں سے جنگوں، ظلم اور فتنوں کا شکار ہے۔ اس سرزمین پر نہ صرف مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے بلکہ ان کی روحانی حیثیت کو بھی کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تاہم احادیث میں تسلی دی گئی ہے کہ شام کے حالات جیسے بھی ہوں، یہ زمین ہمیشہ ایمان کا مرکز رہے گی۔ موجودہ جنگیں اور فتنے صرف اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ دنیا بڑی تبدیلیوں کے دہانے پر ہے اور وہ وقت قریب ہے جب شام کا ذکر قیامت کی نشانیوں کے طور پر ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری شام کے بارے میں آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور مزید ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا۔